What about this new designation? क्या कर रहे हैं आप? जो फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन है उसके इख्तियारात जो हैं उसमें सुप्रीम कोर्ट के जज की पावर्स हैं। अगर कोई किसी जगह पे डिफाइंस है, हमारे ऑर्डर्स को कोई नहीं मानता, जिस तरह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का है उस तरह 6 माह की सजा दे सकती हैं। कहा यह जाता है कि आपके इंसाफ का प्रोसेस जो है वो जनरेशंस तक चलता है। हमारे ये सिस्टम जो है ये बड़ा जबरदस्त है। कोई भी अग्रीव्ड पर्सन, इंडिविजुअल या कंपनी हमारे पास जब आती है तो हम मैक्सिमम विद इन 60 डेज उसका प्रॉब्लम सुनते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं और उसको रिलीफ पहुंचाते हैं। विद इन 42 डेज ऑन एवरेज हमने लोगों के केसेस का फैसला किया है। वी आर देयर टू प्रोवाइड यू दैट रेमेडी। आपको टैक्स कलेक्टिंग एजेंसी से कोई बंदा तंग नहीं कर सकता। पाकिस्तान के अंदर 3 मिलियन पीपल, लाइक 30 लाख लोग जो हैं वो 23 करोड़ की आबादी को पाल रहे हैं। आपका कोई भी प्रॉब्लम हो आप ईमेल करें, आप सादा कागज पे खत लिख दें, आप व्हाट्सएप कर दें, आप हमारी ऐप पे जाके यू जस्ट राइट डाउन द कंप्लेंट एंड देन इट इज अप टू अस कि हम इमीडिएटली उसको टेक अप करते हैं। हमारे को 11 मुख्तलिफ शहरों में सेंटर्स हैं। ऑर्डिनेंस में ये प्रोविजन मौजूद थी कि हम अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन या इनफॉर्मल डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो है उस पर फोकस करें। 20 साल में कभी किसी ने फोकस नहीं किया था। 8552 डिफरेंट कंसाइनमेंट जो है वो स्टक अप थी फॉर द मेनी ईयर एंड नाउ दे हैव टू डू दिस इन 60 डेज एंड दे हैव टू कम बैक टू अस। तब बड़ा इशू था ये पाकिस्तान का। हम ये चीज़ें कहते हैं कि यहाँ पे वो ये जो ब्रांडेड आइटम्स हैं फूड के, उनका वो टेस्ट वैसा क्यों नहीं होता। देन दे टोल्ड मी क्योंकि वो कस्टम्स के लिए इतनी देर तक स्टक रहता है, बाय द टाइम यू गेट इट ऑन द शेल्फ्स इट्स एक्सपायर्ड, तो इसीलिए आपको वो नहीं होता। सो ये सब चीज़ें हमारी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा बन चुकी हुई हैं। हमारे यहाँ कानून मौजूद है, उस कानून की इम्प्लीमेंटेशन नहीं। लोगों के अंदर एक माइंडसेट बना हुआ है कि हम लोगों को तंग करेंगे तो ये पैसे देंगे। You always wanted to bring a good change in Pakistan and you have been doing lot of things for that. पूरी दुनिया में जो ओम्बुड्समैन का कॉन्सेप्ट है वो ये है कि वी आर देयर रिप्रेजेंटेटिव। पहली मर्तबा हमने ऑनरी एडवाइजर्स लेना शुरू किए। हम यूथ के एम्बेसडर्स अपॉइंट करने जा रहे हैं जो कि मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में मीडिया पे जाएंगे। दे विल रिप्रेजेंट अस एंड विल टॉक अबाउट व्हाट द टैक्स ओम्बुड्समैन इज डूइंग। इस तरह की अगर चीज़ें बनना शुरू हो जाए पाकिस्तान में, सो व्हाट अ ब्यूटीफुल थिंग, व्हाट अ ब्लेसिंग। Hi viewers, this is Nadia Sajid. Almas Tuwinda is here with us today and हम उनको congratulate करना चाहते हैं बहुत। We are so happy to announce for his new designation and we'll talk about it with him. Assalamu alaikum Almas, how are you? बिल्कुल ठीक है, thank you so much, बहुत शुक्रिया। Almas, we are so proud of you और Live Well team के आप partner हैं and you have done something really great which we want to know from your side कि what about this new designation, क्या कर रहे हैं आप? नादिया, ये मैं समझता हूँ कि आई एम लकी टू बी सिलेक्टेड फॉर दिस पर्टिकुलर पोस्ट और रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी है। फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन का एक इदारा है जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है जिसे बनाया गया और उसका मकसद ये था कि पाकिस्तान के अंदर जो तमाम लोग हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली टैक्सेस पे करते हैं। बेशुमार लोग हैं, अराउंड 3 मिलियन के करीब लोग ऐसे हैं जो कि डायरेक्टली टैक्स नेट का हिस्सा हैं। उन्होंने अपने आप को एनरोल और एनलिस्ट करवाया हुआ है। और बेशुमार लोग ऐसे हैं जो इनडायरेक्टली, जिनमें हमारा सेल्स टैक्स है, कस्टम्स ड्यूटी, आप मोबाइल फ़ोन बाहर से मंगवाते हो तो उसमें अपना कस्टम ड्यूटी देते हो, चीज़ें खरीदते हो तो उसमें अपना सेल्स टैक्स देते हैं। तो जो टैक्स कलेक्टिंग एजेंसीज है हमारे, जहाँ पे कस्टम्स है, इनकम टैक्स है, सेल्स टैक्स है, इनके जो लोग हैं इनकी मेल एडमिनिस्ट्रेशन और करप्शन जो है उसको रोकने के लिए एक इदारा बनाया गया जिसको कहा गया कि फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन। सो आई बीन अपॉइंटेड एडवाइज़र लीगल और मैं इस्लामाबाद और लाहौर के ऑफिस में बैठा करूंगा। बट हमारा जो एरिया है वो पूरा पाकिस्तान है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जहां कहीं भी हम इन इदारों के अंदर मेल एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे, जो हमारा टैक्स पेयर है उसको अगर ये तंग करेंगे, बार बार नोटिस भेजेंगे, अगर किसी जगह पे हमें कोई करप्शन का पता चलेगा, हम इन तमाम चीज़ों को इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं और सज़ा दे सकते हैं। जो फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन है उसके इख्तियारात जो हैं उसमें सुप्रीम कोर्ट के जज की पावर्स हैं। अगर कोई किसी जगह पे डिफाइंस है, हमारे ऑर्डर्स को कोई नहीं मानता, तो हम जिस तरह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का है उस तरह 6 माह की सज़ा दे सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा एक एरिया है और बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। रिस्पॉन्सिबिलिटी। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है नादिया वो ये है कि जब भी हम अदालतों की बात करते हैं और हम ये कहते हैं कि आपको इंसाफ देंगे, इंसाफ होगा,
فوراً یہ خیال آتا ہے کہ یہ تو ایک بہت کمبرسم پروسیس ہے, لمبا پروسیس ہے. Lengthy, بالکل. ہمارے یہاں پہ تو لائک کہا یہ جاتا ہے کہ آپ کا انصاف کا پروسیس جو ہے وہ جنریشنز تک چلتا ہے. True. آپ کو 8-8, 10-10, 12-12 سال کورٹس کے چکر لگانے پڑتی ہیں. پھر یہ مہنگا ہو گیا ہے کہ آپ کو وکیل انگیج کرنے پڑتے ہیں. True. تو ہمارے یہ سسٹم جو ہے یہ بڑا زبردست ہے. ہم نے اس میں یہ رکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی اگریوڈ پرسن, انڈیویجول یا کمپنی ہمارے پاس جب آتی ہے تو ہم میکسیمم ود ان 60 days اس کو ہم اس کا پرابلم سنتے ہیں, انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اور اس کو ریلیف پہنچاتے ہیں. 60 دن سے اوپر ہم بالکل نہیں جاتے. اور جب ہم 60 دن کہتے ہیں تو ہماری جو گزشتہ ایک سال کا ہم نے دیکھا ہے کہ ود ان 42 days آن ایوریج ہم نے لوگوں کے کیسز کا فیصلہ کیا ہے, وچ از اے گریٹ اچیومنٹ نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ اٹ از کاسٹ فری. آپ کو کوئی وکیل انگیج کرنے کی ضرورت نہیں. اگر کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, چونکہ ہماری وکلا کمیونٹی جو ہے, میں نہیں چاہتا کہ دے شوڈ بی ڈپرائیوڈ, بٹ یو ڈونٹ ریئلی نیڈ اٹ. یو کین پک اپ اے پلین پیپر, کین رائٹ ڈاؤن یور کمپلینٹ کہ جی یہ میرا مسئلہ تھا, یہ میں نے پراپرٹی خریدی, مجھے آپ اپنا پورا کیس خود ایکسپلین کر سکتے ہیں. ویری سمپل. دیکھیں ہم لا میں یہ کہتے ہیں کہ ہم جب اسٹوڈنٹ تھے تو ہمیں, مجھے یاد ہے the first day I went to the law college, تو اعجاز بٹالوی صاحب ہمارے ایک ٹیچر ہوا کرتے تھے, انہوں نے کہا کہ آپ قانون کسے سمجھتے ہیں, تو ہم نے ادھر سے مثال ادھر سے مثال, لیکن ایک بات انہوں نے کہی, انہوں نے کہا کہ قانون کے اندر ایک ایکویٹی ہے. ایکویٹی جو ہے اس کی ڈیفینیشن یہ ہے, اٹ از نیچرل جسٹس, کہ آپ اپنے کامن سینس سے یہ دیکھیں کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے, آپ کو پتہ چل جاتا ہے. تو جب کوئی بندہ آپ نے ایک ٹھیک کام کیا ہوئے, آپ کو انڈیو نوٹسز آ رہے ہیں, آپ کو فون کالز آ رہی ہیں, آپ کو تنگ کیا جا رہا ہے, آپ کو آفیسز کے چکر لگائے جا رہے ہیں, بلا کے آج آپ کی ہیرنگ ہے, آفیسر غائب ہے, پھر کل آ جائیں, 6 گھنٹے بٹھائے, تو بعض اوقات آپ کو فیصلہ مل جاتا ہے, لیکن اس پورے پروسیس میں جس ایگنی سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے اس کا کہیں آپ کو ریمیڈی نہیں. سو وی آر دیئر ٹو پرووائڈ یو دیٹ ریمیڈی. آپ کو ٹیکس کلیکٹنگ ایجنسی سے کوئی بندہ تنگ نہیں کر سکتا. دیکھیں آپ ملک کا جو ریونیو ہے اس میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں. اگر میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر 3 ملین پیپل, لائک 30 لاکھ لوگ جو ہیں وہ 23 کروڑ کی آبادی کو پال رہے ہیں, یو نو, So right, you are generating funds and revenue جو گورنمنٹ کا ایکسچیکر ہے, اور اس سے جو باقی لوگ ہیں ان کے لیے سڑکیں بن رہی ہیں, بجلی ہے, پیٹرول ہے, ہاسپٹلز ہیں, ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں. سو یو آر ویری ویلیویبل دوز 3 ملین پیپل. ہمیں تو آپ کو پیمپر کرنا ہے, لک آفٹر کرنے ہیں, ہمیں آپ کا خیال, لیکن اگر ہم آپ کی ہی بےزتی کرنا شروع کرتے ہیں, آپ کو تنگ کرنا شروع کریں, دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. تو ہمارے ادارے کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے یہ جو لوگ ہیں ان کا خیال کرنا ہے. آپ کا کوئی بھی پرابلم ہو, آپ ای میل کریں, آپ سادہ کاغذ پہ خط لکھ دیں, آپ واٹس ایپ کر دیں, آپ ہماری ایپ پہ جا کے یو جسٹ رائٹ ڈاؤن دا کمپلینٹ, اینڈ دین اٹ از اپ ٹو اس کہ ہم امیڈیٹلی اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں. ہمارے کو 11 مختلف شہروں میں سینٹرز ہیں, لیکن ارسپیکٹو کہ وہ سینٹرز ہیں کہ نہیں, آپ آن لائن جب ہمیں کمپلینٹ دیں گے تو دا سیم ویری ڈے we will issue you a complaint number, and the very next day ہم FBR کو لکھیں گے کہ آپ کے اس آفیسر کے خلاف یہ کمپلینٹ آئی ہے, آپ کا جواب کیا ہے, ہمیں بتائیں. the moment we hear back from them actually, پھر ہم آپ کو بلا لیتے ہیں, آپ سے پوچھتے ہیں, اور فردر اس کو جیسے ایک ایڈجوڈیکیشن کا پروسیس ہوتا ہے. اینڈ ناٹ اونلی دیٹ ایکچولی, اب تو ہوا یہ کہ جب سے میں نے جوائن کیا ہے اور جو ہمارے فیڈرل ٹیکس امبوڈسمین ہیں ڈاکٹر آصف جا جو ہیں, ٹوگیدر ہم نے ایک چیز پہلی مرتبہ نادیہ انووک کی. ہم نے یہ کہا کہ ہم یہ 60 دن بھی کیوں انتظار کریں. ٹائم اینڈ اگین ہم ایک قانون کو کوستے ہیں کہ جی قانون ٹھیک نہیں ہے, قانون موجود نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارا یہ جو آرڈیننس ہے یہ ایئر 2000 کے اندر اسے انیکٹ کیا گیا, اور اس کی ایک پروویژن ہے. پروویژن یہ ہے کہ آپ پوری دنیا میں اس کو پریکٹس کیا جا رہا ہے, وہ یہ ہے کہ انفارمل ڈسپیوٹ ریزولوشن, کہ آپ نے فارمل پروسیڈنگ میں جانے کی بجائے, ایڈجوڈیکیشن میں جانے کی بجائے انفارمل طریقے سے. انفارمل طریقہ کیا ہے کہ جب بھی 2 پارٹیز کا آپس میں ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو ہم اسے انٹرنیشنلی قانون کی زبان میں آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن بھی ADR بھی کہتے ہیں, اور انفارمل ڈسپیوٹ ریزولوشن جو پوری دنیا میں اب پریولنٹ ہے. آپ اگر امریکہ میں جائیں تو امریکہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں کی جو ڈیلیویئر اسٹیٹ کے اندر چانسلری کورٹ ہے, اس کورٹ کو وہاں کی جو
टॉप फॉर्चून कंपनीज हैं वो सब उसको ऑप्ट करती हैं, इनकॉर्पोरेट वहाँ पे करती है। रीज़न बीइंग कि उनका ट्रस्ट है वहाँ पे कि ये जो फैसले हमें देंगे ये जल्दी होंगे और सस्ते होंगे। हमारे इस ऑर्डिनेंस में ये प्रोविजन मौजूद थी कि हम अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन या इनफॉर्मल डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो है उस पर फोकस करें। 20 साल में कभी किसी ने फोकस नहीं किया था। हमने पहली मर्तबा आके इसको फोकस किया। और अब तरीक़ाकार ये है कि अगर हमें नजर आता है कि कोई ऑफिसर किसी को तंग करे तो इंस्टेड वी गो फॉर अ फॉर्मल प्रोसीडिंग, उस पर हम जाएं, we'll pick up a phone, we'll call the chief commissioner or the chief collector and tell him कि ये तुम्हारा ऑफिसर जो है इससे आप बात करें, ये हमारे पास कंप्लेंट आई है और हमें इसमें एडजुडिकेशन में नहीं जाना, हम आपको 2 दिन देते हैं, 2 दिन के अंदर हमें रिजॉल्व। नादिया आप अंदाजा लगाएं कि यहाँ पे हमने ट्रैक्टर्स की वो कंसाइनमेंट जो कि जिनकी मालियत जो थी वो करोड़ों में थी और वो पोर्ट पे खड़ी है और ख़राब हो रही है और 60 दिन 70 दिन गुजर गए हैं और उसका कोई हाल नहीं। वी रिजॉल्व दैट इन कपल ऑफ आवर्स, जस्ट पिक अप फोन एंड कॉल एंड गॉट दैट रिजॉल्व। आप अंदाजा लगाएं कि कस्टम्स के यहाँ पे 20 साल से बेशुमार कंसाइनमेंट्स थी जो कि जिसमें गाड़ियां खराब हो रही थी, उनको लाइक 20 साल पुरानी गाड़ियां पोर्ट पे खड़ी हैं, टायर खत्म हो गए हैं, जंग लग गए हैं और गाड़ी जो है इट्स इन अ बैड शेप, लेकिन ऑक्शन नहीं कर रहे। एक आप एक प्राइस डिसाइड करते हैं, अगर वो प्राइस आपको नहीं मिली तो आप ये कहेंगे कि चूंकि मुझे ये प्राइस नहीं मिली तो आई एम नॉट गोइंग टू सेल इट। कानून ये कहता है कि अगर आपको किसी चीज की प्राइस नहीं मिलती, 2 या 3 मरतबा आप ऑक्शन करते हैं तो लोअर द प्राइस, बिकॉज पेरिशेबल आइटम एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के बाद वो जाया हो जाती हैं, इलेक्ट्रॉनिक ऑब्सलीट हो जाते हैं, गाड़ियां डिप्लीट हो जाती हैं, ये सारी चीजें जब आजकल तो वैसे भी बहुत जल्दी ये सब कुछ नहीं। हाँ, सबकी वैल्यूज अगर नीचे जा रही हैं तो दिस इज योर ड्यूटी। आप हैरान होंगी कि 40 मरतबा ऑक्शन किए लेकिन बेचा नहीं है। गाड़ियां इनके अपने इस्तेमाल में थी, फैमिली के इस्तेमाल में थी, चीजें पोर्ट पे पड़ी जाया हो रही थी। हमने वी टुक द कॉग्निजेंस ऑफ दिस इशू और हमने पूरे पाकिस्तान में ये कहा है कि 60 दिन के अंदर, ओनली इन 60 डेज, जो कुछ तुम्हारे पास है इस सब को डिस्पोज ऑफ करो। 8552 8,552 डिफरेंट कंसाइनमेंट जो है वो स्टक अप थी फॉर द मेनी ईयर्स एंड नाउ दे हैव टू डू दिस इन 60 डेज एंड दे हैव टू कम बैक टू अस कि ये करें। और फिर इसी तरह मैं आपको एक और मिसाल दूं, आई मीन लोग ये समझते हैं कि यू मस्ट बी हैविंग इनका खुद अच्छा भी लग रहा होगा, यू डूइंग सच अ ग्रेट थिंग। देखिए मैं तो नादिया, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आई एम नॉट, कितना बड़ा इशू था ये पाकिस्तान का। हम ये चीज़ें कहते हैं कि यहाँ पे वो ये जो ब्रांडेड आइटम्स हैं फूड के, उनका वो टेस्ट वैसा क्यों नहीं होता। देन दे टोल्ड मी क्योंकि वो कस्टम्स के लिए इतनी देर तक स्टक रहता है, बाय द टाइम यू गेट इट ऑन द शेल्व्स इट्स एक्सपायर्ड, तो इसीलिए आपको वो नहीं होता। सो ये सब चीज़ें हमारी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा बन चुकी हुई हैं एंड यू आर ट्राइंग टू ब्रिंग चेंज इन इट। बहुत अच्छा लग रहा होगा, आई एम श्योर। बहुत अच्छा। रीजन बीइंग मैं फिर ये कहता हूँ वेरी सैटिस्फैक्टरी। हमारे यहाँ कानून मौजूद है, उस कानून की इंप्लीमेंटेशन नहीं थी। लोगों के अंदर एक माइंडसेट बना हुआ है, माइंडसेट ये है कि हम लोगों को तंग करेंगे तो ये पैसे देंगे, स्टेक्स इनके इन्वॉल्व है। देखिए एक तरफ स्टेक्स उस इंडिविजुअल या उस कंपनी के इन्वॉल्व हैं जिनकी प्रोडक्ट्स हैं और दूसरी तरफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है। they don't feel any responsibility, सेंस ऑफ ओनरशिप नहीं है। 123 मिलियन की एम्बेजलमेंट, हमारा एक ओन मोशन है, उस पर हमने इनिशिएटिव लिया और फिर जब हमने उसको इंक्वायरी की और पता चला तो पता ये चला कि इतने बड़े पैसे जो हैं वो निकाले गए हैं रिफंड के अकाउंट में और दिस हैज ऑल बिन लाइक एम्बेजलमेंट। तो इस तरह के इनिशिएटिव आप हमने लेने शुरू किए हैं, इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे। देखिए इन अ वेरी लिटिल पीरियड ऑफ टाइम इट इज गोइंग टू क्रिएट एन इम्पैक्ट। हमने एक डिटरेंस क्रिएट कर दी है कि नहीं, यू हैव टू डिलीवर, देयर इज नो रूम फॉर करप्शन, देयर इज नो रूम फॉर बीइंग नेग्लिजेंट, देयर इज नो रूम फॉर बीइंग इनएफिशिएंट, यू हैव टू डिलीवर। और इफ यू आर नॉट गोइंग टू डिलीवर we are there to watch you from the top actually. बिल्कुल। You always wanted to bring a good change in Pakistan and you have been doing lot of things for that. But ये आपको एक बहुत अच्छा platform मिल गया where you have lot of authority and you can make things happen. So all the best to you.
اور آپ کا آفس بہت خوبصورت ہے الماس. یو ور شوئنگ می دا پکچرز, بالکل وہ بالکل پرائم لوکیشن پہ اسلام آباد کے. ہاؤ ڈز اٹ فیل؟ اٹس گڈ ایکچولی. انوائرمنٹ بھی بہت کاؤنٹ کرتی ہے. یو آر رائٹ ایکچولی. ایک تو جس طرح میں نے بتایا کہ پاکستان کے بڑے کم ادارے ایسے ہیں کہ جو جن کا رول ایک کانسٹیٹیوشنل رول ہوتا ہے, تو اس حوالے سے بینگ پلیسڈ ان دیٹ امپورٹنٹ کوریڈور جہاں پہ پرائم منسٹر کا آفس ہے اور پریزیڈنٹ کا آفس ہے اینڈ اکراس دا روڈ ہمارا ہے, تو اٹس اے گڈ پلیس ٹو بی. اینڈ دین it's a much easier to access the top hierarchy also. Like آپ کسی سے ملنا ہے, ملاقات ہے. You're just right there. Yeah. You're right there actually. You can meet the people. So yes, working environment is good. And not only that actually ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس کو جو ایک typical bureaucratic setup ہے اس سے ہٹ کے رکھیں. I mean like I'm trying to introduce things جو کہ اس setup سے, اس pattern سے مختلف ہے. دیکھیں ہمیں جو ایز ٹو ڈو بزنس ہے اور جو ایز ہم اپنے کلائنٹل کے لیے حوالے سے, ہمارے کلائنٹس ٹیکس پیئرز ہیں, ان کو جو ہم نے کمفرٹ لیول دینا ہے وہ یہ ہے کہ آپ آسانی سے ہمارے پاس آئیں, آپ ایک بہتر انوائرمنٹ میں آئیں, آپ کو ہم عزت دیں گے, آپ کی رسپیکٹ کریں گے, اور آپ کی اگر کوئی پرابلمس ہیں تو ہم اس کو اپنا, ہم یہ کہتے ہیں پوری دنیا میں جو ombudsman کا کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ وی آر دیئر ریپرزینٹیو. ہم گورنمنٹ جو اتھارٹیز ہیں ان کے ریپرزینٹیو نہیں ہے, ڈسپائٹ ہیونگ اے رول آف این ایڈجوڈیکیٹر, آف اے جج, آف این انڈیپینڈنٹ. ایک ایڈجوڈیکیٹر کا جو ہمارا رول ہے اس سے ہٹ کے اسٹل وی اسٹینڈ ود دی پبلک, وی ریپرزینٹ دیم. تو اب آپ دیکھیں کہ مختلف چیمبر آف کامرس جو ہیں وہاں پہ ہم جا رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم پبلک میں سے پہلی مرتبہ ہم نے آنری ایڈوائزرز لینا شروع کیے ہیں کہ جو بزنس کمیونٹی کے امپورٹنٹ لوگ ہیں ان کو کہا ہے کہ کم اینڈ سٹ ان آر آفس. فائدہ یہ ہوگا کہ بزنس کمیونٹی اپنے پرابلم جو ہے ہمارے تک لے کے جائیں گے. اور اسی طرح ہم کیا کرنے جا رہے ہیں کہ ہم یوتھ کے ایمبیسڈرز اپوائنٹ کرنے جا رہے ہیں جو کہ مختلف انسٹیٹیوشنز میں میڈیا پہ جائیں گے. دے ول ریپرزینٹ اس اینڈ ول ٹاک اباؤٹ واٹ دی ٹیکس امبوڈسمین از ڈوئنگ. تو ہماری اس طرح کی جو انوالومنٹ ہے جو لوگوں کے ساتھ ہے, وہ ان کو یہ فیلنگ دینا ہے کہ دس از یور سیٹ اپ. ایک سینس آف اونرشپ ڈیولپ کریں. ہمارے پاس جب آئیں تو آپ کو یہ نہ لگے کہ ہم کسی گورنمنٹ کے ادارے میں آ رہے ہیں. آپ جب آئیں تو آپ کو پتہ چلے کہ یہ آپ کا اپنا ادارہ ہے. I'm really inspired کہ جس آپ جلدی ہر چیز وہ کر رہے ہیں and all that. I never heard of it before. So اور الماس, how will you manage both your things together, یہ as a lawyer یہاں لاہور میں اور وہاں پہ؟ نادیہ یہ میں سمجھتا ہوں it was a call in a way کہ جہاں پہ مجھے ایک نیشنل سروس کے لیے جانا تھا, تو I opted for that. لیکن in the meantime ہمارا جو پیچھے چیمبر ہے, جو لا آفس ہے, وہ اسی طرح کام کرتا رہے گا. the only difference is کہ اب کورٹس میں میں نہیں جایا کروں گا فار جو ہمارے پرائیویٹ کیسز تھے. now I need to be representing my own department. تو ہماری جو اپنی ٹیم ہے جو لا فارم ہے, دیکھیں دیٹس اے کمپلیٹ انڈیپینڈنٹ اینٹی. تو اس کے اندر جو باقی لوگ ہیں, جو میرے جونیئرس ہیں, جو مختلف آفیسز میں کام کر رہے ہیں, دے ول کیپ ڈوئنگ دیٹ. اسی طرح ہمارا جو جسٹ وان اور لیو ویل ہے, یہ بھی اسی طرح چلتا رہے گا. آئی کیپ کمنگ اینڈ اپیئرنگ آن بوتھ. آپ یہ جاب بتا رہے ہیں اینڈ یو ہیو ٹو گیو جسٹس ان جسٹ 60 days مسٹ بی ویری ویری ٹائم کنزیومنگ اینڈ ہیکٹک. تو اس کے ساتھ کچھ بھی لے کے چلنا ہے, آئی ایم شیور it's a bit juggling type of thing. ہاں دیکھیں وہ بھی دو different cities میں ایک جگہ پہ بھی نہیں ہے. اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ being a boss of your own, it's a great liberty. Yes. I mean like you can go to any place, you can decide, you have your own timetable and things like that. But اس طرح کی آرگنائزیشن میں جہاں پہ آپ کو کورٹ کا معاملات ہیں, you need to be there. پھر آپ کے وزٹرز آپ کے پاس آ رہے ہیں, آپ کی کمٹمنٹس باہر کی جگہ پہ ہیں, تو وہ ٹائم باؤنڈ ہوتی ہیں. آپ کو وہاں پہ وقت پہ پہنچنے, اور جس طرح میں بات کر رہا ہوں کہ ہم بات یہ کر رہے ہیں وی آر گوئنگ ٹو لیڈ بائی ایگزامپل, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اچھا امپریشن جو ہے وہ چھوڑیں. سو یس, اب ذرا تھوڑا سا وہ ٹائم کی ایک مجھے لگتا یہ ہے کہ اس کی ذرا کمی ہے, ٹائم کنسٹرینٹ آنا شروع ہو گیا. بٹ یس اٹس اوکے. لائک میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک جو باڈی ہے اور مائنڈ ہے اس طرح کا دیا ہے کہ جہاں پہ اٹ ٹیکس لٹل ٹائم بٹ یو گیٹ ایڈجسٹڈ ٹو
any new situation for that matter. Yeah. تو اللہ خیر کرے انشاءاللہ. I hope I am very confident کہ وہ میں I'll be able to deliver and cope up with all the responsibilities. تو بہت خوبصورت جگہ پہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ذرا ماؤنٹنس پہ جائیں, ذرا تھوڑا سا میڈیٹیشن کریں, بہت انرجی آپ کو مل جائے گی. بالکل بالکل. چلیں, تھینک یو سو مچ شلماس فار بینگ ہیئر, اینڈ اگین ونس اگین بہت بہت آپ کو مبارک ہو, اینڈ لیو ویل کی طرف سے بھی آپ کو یو نو وی ریئلی وانٹ کو, میرا اپنا گھر ہے, میرا live well is my place. Thank you so much. Thank you so much. بالکل, اٹس اے بگ آنر فار آل آف اس. اور اس طرح کی اگر چیزیں بننا شروع ہو جائیں پاکستان میں, سو واٹ اے بیوٹیفل تھنگ, واٹ اے بلیسنگ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ ویئرز. آئی ہوپ یو لائک دا شو.